آج میرے پاکستان کے لیے ایک اداس، افسردہ اور تکلیف دہ دن ہے۔ آج 16 دسمبر ہے۔ اسی روز 1971 میں مشرقی পাকিস্তান হামসায় লাগো। 16 ডিসেম্বর মহান বিজয় দিবস ঘিরে লাল সবুজ পাতিতে রঙিন হয়ে উঠেছে বগুড়া শহর। 16 दिसंबर यानी भारत की पाकिस्तान पर ऐतिहासिक विजय का दिवस, जब पाकिस्तान के 93,000 सैनिकों ने भारत के वीर जवानों के सामने घुटने टेक दिए थे। अब आज जो वजीर आजम है नरेंद्र मोदी इंडिया के, एक ट्वीट की सुबह सुबह जिसमें अपनी फौज को मुबारकबाद दी, उस पर आड़े हाथों लिया जो हमारे डॉक्टर यूनुस, उन्होंने फौरी तौर पर सख्त एहतजाज किया। सर 16 दिसंबर 1971 फॉल ऑफ ढाका इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश के लिए बहुत ही अहम दिन है। तो इन्होंने कुछ आज की अगर हम बात करें, कुछ सबक सीखा है हमारी लोगों ने कि नहीं? नहीं जी, नहीं, कोई सबक नहीं सीखा। देखें, पाकिस्तान तोड़ने वाले हालात तो मेरे ख्याल पाकिस्तान फिर जुड़ रहा है, जिस तरीके से डॉक्टर यूनुस साहब को देखे तो वो, लेकिन दोनों वाकयात से हमने कुछ नहीं सीखा, बिल्कुल कुछ नहीं सीखा। अफसोसनाक आज का दिन है। तारीख में 16 दिसंबर पाकिस्तान की तारीख के लिए बड़ा ही भारी दिन साबित हुआ, जिसका जो दर्द है वो कम नहीं होता है। लेकिन सवाल यही पैदा होता है कि अब यहाँ से आगे कैसे बढ़ा जाए। ये खुशाइन बात है कि जो चीफ एडवाइज़र हैं डॉक्टर मोहम्मद यूनुस साहब, उन्होंने सकूत ढाका है, जो वजीर आजम है नरेंद्र मोदी इंडिया के, उन्होंने एक ट्वीट की सुबह सुबह जिसमें अपनी फौज को मुबारकबाद दी। सलाम पेश करता हूँ उनकी हिम्मत को, उनकी जुर्रत को, कि उन्होंने आज के दिन पाकिस्तानी फ़ौज को शिकस्त दी और बांग्लादेश का क़याम मुमकिन बनाया, और उनकी महारत से ये बांग्लादेश को आज़ादी मिली। उस पर आड़े हाथों लिया जो हमारे इस वक्त उनके चीफ एडवाइज़र हैं डॉक्टर यूनुस जी, उनके जो लॉ मिनिस्टर हैं या लॉ एडवाइज़र हैं आसिफ नजरल जी, उन्होंने फौरी तौर पर उनका जवाब दिया फेसबुक पर और सख्त एहतजाज किया। कहा कि ये 16 दिसंबर को जो हुआ वो बांग्लादेश के अवाम की जीत थी, बांग्लादेश के अवाम ने आज़ादी हासिल की और इसमें मरकज़ी किरदार उनका था, और भारतीय फ़ौज जो है उसके न सिर्फ उनकी मुआवनत की थी। और उसके बाद आप ये देखिए कि 45 मिनट के अंदर अंदर 6,000 अफराद ने उनकी तायीद की, उनको शेयर किया, और 1,000 अफराद ने फौरी तौर पर उनके साथ शेयर किया। यानी ये बांग्लादेश के जज्बात हैं। तो आज बांग्लादेश में ये दिन जो है वो ज़रा मुख्तलिफ अंदाज में मनाया जा रहा है। पाकिस्तान से तो उनकी शिकायत जो भी हैं, लेकिन वो भारतीय फ़ौज जो है उसके चुंगल से आज़ाद हो चुके हैं और अपनी आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़ का अज़्म किए हुए हैं, और उन्होंने तहरीक पाकिस्तान से अपना नाता जोड़ लिया है। यौम क़ायद-ए-आज़म वहाँ मनाया गया, यौम इक़बाल मनाया गया, और जो कुछ हुआ है हमारी तारीख़ में उस पर हम कोई फ़ख्र का इज़हार नहीं कर सकते। 16 दिसंबर को जो हुआ वो भी एक सदमे की बात है। जो कार्रवाइयाँ हुई, फ़ौजी कार्रवाई नहीं होनी चाहिए थी। देखिए, ये 16 दिसंबर को जो कुछ हुआ है इसका तसव्वुर नहीं किया जा सकता था, और जिस तरीके से हमारे जो हुक्मरान हैं उनकी बेतदबीरियाँ जो हैं उसमें बुनियादी अहमियत उनकी थी। लेकिन सरेंडर की ज़िल्लत से हम बच सकते थे अगर वो थोड़ी सी तदबीर से काम लेते, लेकिन उन्होंने तो बिल्कुल हाथ पांव छोड़ दिए। कहते कुछ रहे, करते कुछ रहे। यही कहते हैं ना, याह्या खान, 4 किरदार थे बेसिकली, शेख मुजीबुर रहमान, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, और शेख ये जो इंदिरा गांधी एग्जैक्टली। अगर चारों में से कोई एक भी ना होता तो ये रोज़े से हम ना देखते। तो आज के दिन जनरल नियाजी, जो कि हमारे एक ईस्टर्न कमांड के कमांडर थे वहाँ पे मशरकी पाकिस्तान में, उन्होंने ढाका के पलटन मैदान में भारतीय फ़ौज के सामने इंस्ट्रूमेंट ऑफ सरेंडर जो था उस पे साइन किए, और पाकिस्तान के 93,000 वहाँ पे जो पाकिस्तान से वाबस्ता थे, जिसमें कि फ़ौज भी थी, जिसमें कि पैरामिलिट्री भी थी, तो उन सब ने हथियार डाल दिए। और ये बहुत बड़ी तादाद है लोगों की जो कि किसी भी जंग में जिन्होंने हथियार डाले हों, और इनके पास 2 से 3 हफ्ते तक की कैपेसिटी थी लड़ने की।
لیکن یہ انہوں نے اپنی جانیں بچائیں, انہوں نے ہتھیار ڈالے, یہاں تک کہ ایک انڈین جو جنرل تھے اور ان کے چیف آف سٹاف جو تھے وہ جنرل جیکب تھے. تو جنرل جیکب جو تھے وہ جنرل نیازی جو ہمارا جرنیل تھا اس سے ملے جا کے, اور انہوں نے اس کو کہا جی کہ آپ اب سرنڈر کرنا ہے. تو نیازی نے کہا جی بتائیں جی سرنڈر کرتے ہیں ہم, آپ بتائیں, اور ہتھیار کہاں ڈالنے ہیں. اس نے کہا جی نہیں, ہتھیار آپ اپنے پاس رکھیں, کیونکہ اگر آپ نے ہتھیار ڈال دیے تو مکتی باہنی والے آپ کو نہیں چھوڑیں گے پھر. تو اپنی حفاظت کے لیے ہتھیار اپنے پاس رکھیں, اور پھر ہم آپ سے ایک پراپر ایک سیرمنی ہوگی, ایک سرنڈر سیرمنی ہوگی, کچھ خاص ملٹری پروٹوکولز ہوتی ہیں جن کے مطابق ہوتی ہے, اور اس میں پھر وہ فوجی باقاعدہ ایک پوری یونیفارم پہنتے ہیں, اور پھر اپنے وہ جو ہتھیار ہوتے ہیں نا ان کو زمین پہ رکھتے ہیں, پھر ان کے جو یہ ان کے رینکس وغیرہ یہ اتار دیے جاتے ہیں. تو پھر وہ پوری ایک سیرمنی ہوئی اور وہ وہاں پہ انہوں نے ہتھیار ڈالے. تو پھر وہ جنرل نیازی جو تھے وہ تو پکوڑے وغیرہ کھاتے رہے, تصویریں بھی ہیں. تو ہمیں کئی ایسے جنرلز ملتے ہیں تاریخ میں جنہوں نے جو لڑتے رہے, دشمن کا مقابلہ کرتے رہے, لیکن یہ جو نیازی تھا, جنرل نیازی, اس کو ٹائیگر نیازی بھی کہتے تھے, اس نے تو اس کے باوجود کہ وہ لڑ سکتا تھا اس نے پریفر کیا کہ ہتھیار ڈالے, اور اس کے بعد وہ کوئی کسی قسم کی شرمندگی اور ندامت کے آثار اس کے چہرے پہ نہیں تھے. اور وہ جو انسٹرومنٹ آف سرنڈر ہے وہ ابھی آپ دیکھیں وہ موجود ہے اس پہ سوشل میڈیا پہ, وہ دیکھا جا سکتا ہے جو انکنڈیشنل سرنڈر کیا گیا. تو آج کا دن جی بڑا ایک تو دوستو 16 دسمبر ہے, اور 16 دسمبر کو جس طرح سے انڈین آرمی نے پاکستان کی آرمی کو سرنڈر کروایا تھا, 93,000 فوج جو ہے پاکستان کی وہ 1971 کی وار میں سرنڈر کی تھی, اور اسی کو لے کر کے وجے دیوس کے اپلکش میں پی ایم مودی نے ایک ٹویٹ کیا تھا جو کہ آپ لوگوں نے دیکھا. اور اس ٹویٹ میں کچھ بھی ایسا نہیں ہے جس سے بنگلہ دیشیوں بھڑکیں یا بنگلہ دیشیوں کی بھاونا آہت ہو, لیکن یہ ان پڑھ ہیں اور ان کو پتہ نہیں ہوتا ہے کچھ بھی, اور اس پہ جو ہے یہ پاکستانی بھڑک گئے اس ٹویٹ کے اوپر کہ پی ایم مودی جو ہے وہ کریڈٹ کیسے دے رہے ہیں انڈین آرمی کو, جبکہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ آفیشیل طور پہ جو سرنڈر کیا ہے پاکستان کی فوج نے وہ انڈین آرمی کے سامنے کیا ہے. مکتی واہنی میں اتنی سختی نہیں تھی کہ وہ پاکستان کی آرمی کو جو ہے وہ سرنڈر کروا پاتی, جب انڈین آرمی, جبکہ جو فوٹوز بھی ہیں اور جو ڈاکومنٹ بھی ہیں وہ اس میں بھی یہی ہے کہ انڈین آرمی نے پاکستان کی آرمی کو سرنڈر کروایا تھا. لیکن بنگلہ دیش میں جو جماعت اسلامی کے لوگ ہیں اور جو بنگلہ دیشی ہیں بہت سارے, وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں, پورا کا پورا کریڈٹ انڈین آرمی کو کیسے مل جائے گا, مکتی واہنی نے بھی اس میں اپنا رول نبھایا تھا. تو ضرور مکتی واہنی نے رول نبھایا تھا, لیکن مکتی واہنی سرنڈر نہیں کروا سکتی تھی پاکستان کی فوج کو. جو پاکستان کی فوج نے سرنڈر کیا ہے وہ انڈین آرمی کے خوف میں آ کے کیا ہے. انڈین آرمی نے ان کو گھیرا تھا چاروں طرف سے اور مارنا اسٹارٹ کیا تھا, تب جا کے پاکستان کی آرمی نے سرنڈر کیا. اس کے بہت سارے ایسے ثبوت ہیں اور بہت سارے ایسے فیکٹ ہیں کہ جس سے پتہ چلتا ہے کہ جو مکتی واہنی تھی اس کے دم پہ بنگلہ دیش آزاد نہیں ہو سکتا تھا. بھارت کا اس میں اترنا سب سے زیادہ ضروری تھا, اور جب بھارت اترا تبھی جا کے بنگلہ دیش آزاد ہوا.